अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आरिया अली, आप देख रहे हैं मेरा चैनल। दुआ ज़ारा केस में अहम तरीन अपडेट, ज़ारा काज़मी ने स्कूल जाना शुरू कर दिया है। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है, इस दिन का इंतज़ार यकीन करें कि सालों से, अब तो सालों ही लगना शुरू हो गए हैं। ऐसे लगता है कि जी पता नहीं कितनी ज़िंदगियां गुजर गई हैं। बच्ची ने अब स्कूल जाना शुरू कर दिया है, अपनी नॉर्मल रूटीन नॉर्मल लाइफ की तरफ तो वो वापस आना शुरू हो ही चुकी थी। जैसे कि आप सब ने देखा कि उसकी सालगिरह सेलिब्रेट हुई है, बर्थडे में वो कितनी खुश थी, माशाल्लाह उसकी फैमिली कितनी खुश थी। वो बड़े नॉर्मल अंदाज में कम बैक उसने किया और हम इसको बड़ा अप्रिशिएट करते हैं। उसने स्कूल में एडमिशन जो है ले लिया, स्कूल में जाना शुरू कर दिया। 2 दिन पहले जो है वो पहली बार स्कूल गई है, इतने गैप के बाद 8th क्लास में उसने एडमिशन लिया है। और यकीन करें कि ना सिर्फ उसकी फैमिली बेहद खुश है, हम सब जो पहले दिन से इस केस को रिपोर्ट कर रहे हैं और जो आवाम इस केस को फॉलो कर रहे हैं, वो बार बार पूछते थे कि जी बच्ची जो है वो नॉर्मल कब होगी। तो फिर बच्ची नॉर्मल भी हो गई, उसकी बर्थडे सेलिब्रेट होती है, उसमें सहाफ़ियों को बुलाया जाता है, बच्ची अपनी फैमिली के साथ घुलती मिलती है। मैंने आपको बहुत पहले बता दिया था कि बच्ची अपनी नॉर्मल रूटीन में वापस आ चुकी है। और जो वो ज़हीर की कहानी सुनाया करती थी, वो तो सस्ती अदाकारा लाहौर में सुनाया करती थी। ऐसी तो कोई कहानी थी नहीं, ऐसी तो कोई मोहब्बत और प्यार का किस्सा ही नहीं था। अगर मोहब्बत प्यार का किस्सा होता तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं तो बच्ची के चेहरे से जो है वो लगता। तो ये सब एक झूठ था, एक कहानी थी, बच्ची को अगवा किया गया था। और आज अब जब वो स्कूल जा रही है, यकीन करें कि ना सिर्फ पेरेंट्स बहुत खुश हैं, फैमिली मेम्बर्स खुश हैं, बल्कि स्कूल इंतज़ामिया जी बड़े अच्छे अंदाज में बच्ची को वेलकम किया। उसने 8th क्लास में जो है वो एडमिशन लिया है, यूनिफॉर्म पहना, तो बड़ी प्यारी लग रही थी माशाल्लाह। अपनी बाकी बहनों के साथ स्कूल जा रही है और वहाँ पे जाके जो है एक नई ज़िंदगी का आगाज़ कर दिया है। यकीन करें कि दिल बड़ा खुश हो जाता है जब बच्चे जो हैं वो इस तरह से इतना ट्रॉमा फेस करने के बाद एक आम नॉर्मल लाइफ में वापस आ रहे होते हैं। तो हमें तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। लेकिन बार बार ये सवालात किए जा रहे हैं कि ज़हीर अभी तक जो है वो कराची में, बिल्कुल जी ज़हीर कराची में है और देखना चाहिए कि वो कराची में क्यों है, क्योंकि बिल्कुल भी उस पर, उसकी फैमिली पर एक 0% भी हम एतबार नहीं कर सकते। किस तरह से उन्होंने दरिंदगी शुरू की, किस तरह से उन्होंने बच्ची को अगवा किया। और ये बच्ची पहली बच्ची नहीं होगी, पूरे के पूरे पाकिस्तान में ये बच्चों को अगवा करते होंगे। पंजाब यूनिवर्सिटी में ये लोग काम करते हैं। इंतज़ामिया को सोचना चाहिए, देखना चाहिए कि इस तरह के लोग जो बड़े असर और रसूख रखने वाले हैं, इनके पास इतना पैसा कहाँ से आया। आज तक मैं ये समझने से कासिर हूँ कि इनके पास करोड़ों रुपया कहाँ से आया। आजकल जो हालात चल रहे हैं, इसमें किसके पास जो है वो इतना पैसा है, वो भी इस तरह के हालात में रहने वाले लोग, जिनको देखकर पता चलता है कि जी ये जो है कभी लाहौर से बाहर नहीं गए होंगे या अपने शहर से बाहर नहीं गए होंगे, वो लाखों रुपया लगा रहे हैं और वो दुबई आना जाना भी उनका बहुत ज़्यादा है। तो बिल्कुल जी ज़हीर इस वक्त कराची में, बाकी सारे के सारे मफरूर हो चुके हैं। डिले किया जा रहा है इस केस का ट्रायल जो है वो शुरू नहीं किया गया। हालांकि कब तक शुरू हो जाना चाहिए था और इन लोगों को जो है वो सजाएं मिल जानी चाहिए थी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उसकी वजह यही है कि जी ये लोग गेम्स खेल रहे हैं और गेम्स खेलते आ रहे हैं। ज़हीर इस वक्त कराची में है, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस वक्त जो है वो यही देखा जा रहा है कि बच्ची की सिक्योरिटी को जो है वो प्रायोरिटी बनाकर पेश किया जाए। जिस स्कूल में बच्ची जा रही है वहाँ पर CCTV कैमरे जो है वो जगह जगह नस्ब किए गए हैं। वहाँ पर जो है वो इंतज़ामिया से बातचीत की गई है, वहाँ पर सिक्योरिटी गार्ड्स हैं, वहाँ पर जो है स्कूल का अमला जो है वो देखभाल कर रहा है। उन सबको पता है कि जी बच्चे कितने इंपॉर्टेंट है, बच्चियों के साथ क्या कुछ हो रहा है अभी कराची में। कराची के अगर मैं वाक़यात की बात करूँ तो कराची में इस कदर वाक़यात हो चुके हैं, इतने वाक़यात हो रहे हैं, आए रोज़ जो है वो बच्चियों के अगवा के मामला चल रहे हैं। लेकिन बात यह है कि सिंध पुलिस जो है वो खामोश तमाशाई बनी हुई है, कुछ कर नहीं रही है और मामला को देखा नहीं जा रहा। तो इस हवाले से डेफिनेटली हम सब परेशान हो रहे थे कि बच्ची जब स्कूल जाएगी तो उसको सिक्योरिटी फराहम करनी चाहिए। तो इन्होंने बच्ची को स्कूल ही ऐसे एडमिशन करवाया है जहाँ पे सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजाम हैं, वहाँ पर गार्ड्स हैं, सिक्योरिटी गार्ड्स हैं। बताया गया है कि बच्ची के पेरेंट्स ही लेने आएंगे और कोई नहीं आएगा, और नज़र रखी जाए, कोई भी मशकूक एक्टिविटी होगी तो डेफिनेटली जो है वो वहाँ पर देखा जाएगा। बच्ची ये स्कूल तो जा रही है, लेकिन उस बच्ची समेत पाकिस्तान के हर बच्ची का मुतालबा है कि अभी तक ट्रायल शुरू क्यों नहीं किया गया। ज़ारा काज़मी भी ये बोल रही है कि मैं ये चाहती हूँ कि जो मुझे नुकसान पहुंचाने वाले, मुझे अगवा करने वाले अगवाकार हैं, सहूलतकार हैं, उनको गिरफ्तार किया जाए, उनको जो है वो ट्रायल फेस करना पड़े, उनको जेलों में फेंका जाए ताकि वो किसी और की ज़िंदगी के साथ जो है वो इस तरह का भयानक मजाक ना कर पाए। लेकिन हम देख रहे हैं कि ज़हीर जो है इस वक्त कराची में है, उसका भाई लापता है, उसकी माँ लापता है, वो लोग कहाँ पर है किसी को कुछ नहीं पता। कुछ देर पहले जो है उसकी माँ की ज़मानत एक बार फिर से हो गई थी। मतलब समझ से बाहर है कि बच्ची ने आकर जो है वो 60 सफ़ात का बयान जो है वो जमा करा दिया, आकर बयान दे दिया, रिकॉर्ड करवा दिया, सारे मामलात बता दिए, एक एक चीज़ बता दी, लेकिन फिर भी अभी तक ट्रायल शुरू नहीं हो पाया है।
درندے وہیں پر گھوم رہے ہیں لیکن ان کو سزا نہیں دی جا رہی. ڈیفینیٹلی آپ یا میں ہم تو اپنے الگ کیسز میں لگ جائیں گے, اپنی زندگی میں آگے مگر ہو جائیں گے, لیکن جو بچی وہاں پر موجود ہے جس کو پہلے اغوا کیا گیا, وہ زارا کاظمی ہر روز سوچ رہی ہوگی کہ بھائی میرے ساتھ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے. ایک ڈر ہوگا, ایک خوف ہوگا کہ کس طرح سے جو ہے چیزوں کو میں ہینڈل کروں گی. اس کو لگ رہا ہوگا کہ جی وہ ادھر ہی ہے, کہیں میرے ساتھ کچھ برا نہ کر دے, کہیں مجھے اغوا نہ کر دے. تو سہولت کاروں کو ہم نے لاہور میں دیکھا ہے, وہ انہوں نے کیس کو شفٹ کیا, کسی اور پہ بات کرنا شروع کر دی. انہوں نے کہا جی ہم رمضان میں بات نہیں کریں گے کیونکہ ہم شیطان ہیں. نہ انہوں نے رمضان میں بات کی, اس کے بعد رمضان کے بعد عید بھی گزر گئی, انہوں نے عید پہ بھی بات نہیں کی, عید کے بعد بھی بات نہیں کی. یعنی کہ وہ بڑے ہی ستھرے انداز میں اس کیس سے جو ہے وہ مکمل طور پر نکل گئے, کیونکہ وہ غلط تھے. ان کو پتا تھا کہ وہ غلط کر چکے ہیں, انہوں نے گیم کھیلی ہے, تو وہ آرام سے انہوں نے اپنے آپ کو اس کیس سے نکالا اور دوسرے کیس پہ شفٹ کر دیا, بات ہی نہیں کی. یہ ثابت کرتا ہے کہ وہ جھوٹے لوگ تھے, وہ بے غیرت قسم کے لوگ تھے جنہوں نے مسلسل جھوٹ بولا, جنہوں نے جو ہے ایک بچی کی زندگی برباد کی. مجھے ابھی تک وہ جو ہے انٹرویوز نہیں بھولتے, جس انٹرویو میں جو ہے وہ ان کو بٹھاتی تھی, باپ کے خلاف بکواس کرواتی تھی, اور وہ بچی آج اپنے باپ کے سینے کے ساتھ لگ کر جو ہے باپ کے سائے میں جو ہے وہ ان لوگوں کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے روز کھڑی ہوتی ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اتنے بے غیرت لوگ ہیں, یہ جھوٹ بول رہے تھے, لیکن ہماری عوام جو ہے وہ 2-4 دن بعد بھول جاتی ہے کہ کون کتنا جھوٹ بول رہا تھا. تو سہولت کاروں کو بالکل جی کٹہرے میں لے کر آنا چاہیے. انہوں نے نہ صرف اس کیس کو خراب کیا, انہوں نے غلط رپورٹ کیا, انہوں نے گندی کہانیاں سنائی, بچی کو مارا پیٹا. بچی نے تو یہ تک بتا دیا تھا کہ لاہور میں کس کس نے اس کو مارا پیٹا. تو بہت ساری چیزیں تھیں. بچی اپنی نارمل زندگی میں الحمدللہ واپس آئی, ہم یہی چاہتے ہیں کہ واپس آئے, اور یہ درندے جو ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. ان درندوں کو جو ہے وہ ایز سون ایز پاسبل سزا دی جائے, کیونکہ اگر ان کو سزا نہیں ملے گی تو ڈیفینیٹلی معاملات بڑے خراب ہو جائیں گے. اور یہ ڈر لگا رہے گا نہ صرف زارا کاظمی کے والدین کو, زارا کاظمی کو, بلکہ پاکستان میں جو کراچی میں یہ لوگ موجود ہیں لڑکیوں کو ڈر لگا رہے گا کہ ہمیں کہیں یہ اغوا نہ کریں. تو آپ سب کو پتہ ہے کہ جی کس طرح سے بچی کی زندگی برباد کرنے کی کوشش کی تھی. یہ چاہتے تھے کہ بچی کو جو ہے وہ پاکستان سے باہر جو ہے فرار کروا دیں, لیکن آپ دیکھیں کہ پاسپورٹ نہیں تھا. اس کا ایڈوانٹیج ہی آپ لے لیں, ایڈوانٹیج کی وجہ سے معاملات ٹھیک ہو گئے الحمدللہ. بچی نے جی اسکول میں چلی گئی ہے بچی, اور وہاں پر سارے معاملات الحمدللہ بڑے بہتر انداز میں جو ہے وہ چل رہے ہیں. بچی بہت خوش تھی جس دن اسکول جا رہی تھی. اس کی ماں جو ہے بلائیں لے کر جو ہے تھک نہیں رہی تھی, بلائیں لے رہی تھی بار بار, اور اتنی زیادہ ماشاءاللہ خوش تھی. یونیفارم پہن کے وہ اتنی پیاری لگ رہی تھی. بات ہوئی ہے میری زارا سے, زارا کہتی ہے آپی میں بہت خوش ہوں, میں پڑھنا چاہتی ہوں, میرے بڑے گولز ہیں, اور میں پیچھے مڑ کے نہیں دیکھنا چاہتی, میں زندگی میں آگے بڑھنا چاہتی ہوں. میں چاہتی ہوں کہ میرے ماں باپ مجھ پہ پراؤڈ کریں, اور ہم جو ہے وہ بہت زیادہ خوشی والی زندگی گزارے ہیں. تو اس نے پڑھنا شروع کر دیا. آپ کو تھوڑا سا بتاتی چلوں کہ پڑھائی تو اس نے بہت پہلے شروع کر دی تھی. قرآن پاک کے لیے جو ہے اس کے گھر میں قاری صاحب آ رہے تھے اور اس کو جو ہے وہ پڑھا رہے تھے. قرآن کی تعلیم اس نے حاصل کرنا شروع کر دی تھی. گھر میں کتابیں لے کے اس نے پڑھنا شروع کر دیا تھا. لیکن معاملات یہ تھے کہ بچی جو ہے وہ اسکول جانے سے ڈر رہی تھی, کیونکہ سیکیورٹی آپ کو پتہ تھریٹس تھے. یہ لوگ کس طرح سے جو ہے وہ دھمکیاں دے رہے تھے. وہ بار بار کہہ رہا تھا میری بیوی ہے, میری بیوی ہے. اب وہ کہاں گئی بیوی؟ تیرے منہ سے جو ہے وہ تو نے ملنے کی خواہشات بھی ختم کر دی, تیرے منہ سے بیوی بھی نکل گئی. تو یہ معاملات ہیں کہ نہ وہ بیوی تھی اور نہ ہی یہ جناب اس کے شوہر تھے. نکاح ہوا ہی نہیں تھا, اور یہ کہانیاں سناتے تھے کہ جی نکاح ہو گیا. تو الحمدللہ جی بچی بہت زیادہ خوش ہے, اسکول جا رہی ہے. دعاؤں میں یاد رکھیں. اور بچی جو ہے وہ بار بار ایک سوال کری کہ ان درندوں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا, کب پہنچایا جائے گا. تو میرا جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان سے مطالبہ ہے کہ جی آج خود نوٹس لے لیں, اس پر بھی بچیوں کو بچا لیں. سندھ کی, پنجاب کی, پاکستان کی, پورے پاکستان کی, خیبر پختونخوا سے لے کے جو ہے سندھ تک کے درندگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. بچیوں کو بچائیں اور ان درندوں کو جو ہے کیفر کردار تک پہنچائیں, کیونکہ ایک بار اس کو سزا مل گئی نا تو یقین کریں باقی لوگ ڈریں گے کہ ہم کسی کی بچی کے ساتھ کھلواڑ نہ کر سکیں.